बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इमरान खान साहब के दिल की एक ऐसी ख्वाहिश है जो तकरीबन 2 साल हो गए हैं, बल्कि 2020 से, हाँ जी 2 साल हो गए हैं, अक्टूबर 2020 से ये ख्वाहिश उनके पनप रही है, अंदर से बाहर आने की कोशिश कर रही है लेकिन नहीं आ रही। वो जुर्रत का फुकदान है, या वैसे तो पाइन बहुत बड़े चैम्पियन है, लेकिन वो जो बात या जो ख्वाहिश है वो जिसको वो अमली जामा पहनाना चाहते हैं वो पहना नहीं पाते। इधर उधर की बात करके वो बात निकालने की कोशिश करते हैं, और वो बात होती है जनरल कमर जावेद बाजवा साहब के ख़िलाफ़। टेलिंग्स का जो फोरम है, इसमें मैं तकरीबन आपको 2 साल से ही ये फोरम से आपको बता रहा हूँ कि यार के पहली बात जो पहली दफ़ा आपसे गुजारिश की थी कि लाहौर के गवर्नर हाउस के सब्ज़ाजार में बैठ के खान साहब ने कहा था कि मैं बड़े ला के छोटे बढ़ा देंगे, फिर की कर लोगे, ये उन्होंने बात कही थी। और फिर जानबूझ के अपने जो हल्का अहबाब है इनका, जिनके बारे में इनको पता है कि वो जाके रिपोर्टिंग जो है वो जनरल बाजवा साहब को कर देते हैं, उनके सामने लूज टॉक करते हैं जानबूझ के। जो है वो उनकी इमरान खान साहब को जो जानते हैं ना जी, वो चूँकि स्पोर्ट्समैन है और फिर वो बॉलर रहे हैं, और वो जो बॉलर होता है वो बड़ा अग्रेसिव होता है, अग्रेशन होता है, वो मतलब अब्यूसिव लैंग्वेज जो है वो खेल के दौरान भी यूज़ करते हैं, उनकी ज़िंदगी का एक हिस्सा होती है कि जिस तरह करके वो बात करते हैं। तो वो इस तरह की बात जानबूझ के उन लोगों के सामने करते हैं जो जाके बाजवा साहब को बताएं, और फिर बाजवा साहब की तरफ से क्यों कि बाजवा साहब जो हैं वो कोई एक्ट करें इस तरह का, इस तरह की वो उनकी ख्वाहिश है। पता नहीं अब ये क्या चाहते हैं, ये ख्वाहिश क्यों है, मुझे तो कुछ और समझ आती है बात की, वो भी मैं आगे चल के आपसे शेयर करता हूँ कि आज उन्होंने ऐसी बात क्या कही है जो डायरेक्ट हिट करती है, सियाको सबाक से हट के, मौका महल कोई गल नहीं। तो 3 दफ़ा पब्लिकली उन्होंने एक ऐसी बात की है जो सीधी जाके हिट करती है जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को। मैं वो आगे चल के आपको बताता हूँ। 2-3 बड़े इश्यूज़ हैं जो आज के अहम हैं, और वो सारे के सारे कुल मिला के जो हैं वो गवर्नमेंट से ही मुतल्लिक हैं। मिसाल के तौर के ऊपर के बड़े पहलवान बन रहे थे नाडे खान कि जी के जलसा करेंगे, ये करेंगे, 10 लाख बंदा डी चौक तबाही फेर देंगे, जो आएगा वोट डालने देखेंगे कौन डालने खिलाफ जाता है। ये वो सारी कहानियाँ आपने सुनी थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तफरला जारी किया एक दरख्वास्त के ऊपर, क्योंकि जो रियासत होती है उसकी जो मशीनरी होती है उसने एक्ट अपॉन जो करना होता है, वो जो लॉ ऑफ लैंड होता है उसके मुताबिक चलना होता है। और फिर ऐसे हालात में जब हुकूमत वक्त न्यूट्रल ना रह सकती हो, न्यूट्रल तो खैर जानवर होता है खान साहब के बकौल, या वो कानून के ताबे ना हो, यानी वो किसी मसले में फरीक हो और फिर वो ताकत की रियासत को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करे, तो फिर अदारों के कान खड़े होते हैं। मैं अदारों से मुराद यहाँ पर सिर्फ फ़ौज की बात नहीं कर रहा, मैं हर उस इदारे की बात कर रहा हूँ जो पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मुताबिक चल रहा होता है। पटवारी मिसाल के तौर पर वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो कहें कि जी के मेरे जो 18 अरकान हैं वो जनाब वो ये तो काम ख़राब हो गया, मेरे ख़िलाफ़ हो गए, 20-22 जितने भी अरकान हैं, 14-15 जितने भी हैं, तो उनको बुला के मैं शारा दस्तूर के जनाब कोई 20 प्लाट जो हैं वो इनके नाम करने लगाऊं। वो पटवारी को बुला लें, पटवारी ना माने असिस्टेंट कमिश्नर को बुला लें, तो क्या वो पटवारी उनके नाम कर देगा कि वज़ीर आज़म का ऑर्डर है, चीफ एग्जीक्यूटिव का हुक्म है कि मैं जनाब वो शारा दस्तूर के इतने जो प्लाट हैं 20 के करीब, वो जनाब एक राजा रियाज के नाम, एक फ़लाँ के नाम, एक नवाब वसीर के नाम, फ़लाँ के नाम, तो वो कर देगा? वो कहेगा सर कानून इसकी इजाज़त नहीं देता। इसी तरह जो ये बहुत बुलंद बांध क्या कहते हैं जी, बुलंद बांध दावे कर रहे थे कि तबाही फेर देंगे, बिछा के रख देंगे, हड्डियाँ तोड़ देंगे, टांगे तोड़ देंगे, वो सारे के धरे रह गए हैं। क्यों? इसलिए कि हुकूमत वक्त ने दरख्वास्त दे दी है मुतलका हकाम को कि हमें जो जलसा है ना हम वो परेड ग्राउंड में कर लेते हैं, डी चौक पे नहीं करते, यानी कि डी चौक से कोई 30 किलोमीटर दूर है जी। तो एक तो ये है कि पसपाई इख्तियार की जा रही है, या कानून के आगे पहलवान नहीं बना जा सकता सादा अल्फाज में। तो लिहाजा अदालत के अंदर क्या हुआ कि अटॉर्नी जनरल फ्रॉम पाकिस्तान, यानी कि जो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी कि कोई कानून नहीं रोकता किसी भी वोटर को वोट डालने से। बात समझ में आ रही है? और ये वो भिजवा रहे हैं क्या उसको कहते हैं रेफरेंस के जी के वोट डालने के बाद क्या होगा, ये क्या होगा। तो बेसिकली
कानून अपना रास्ता बना रहा है, कानून का रास्ता रोकने के लिए अंधी ताकत चाहिए, वो भी आर्जी बंद बांध सकते हैं आप। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने बांधने की कोशिश की, नहीं बचे। ज़ियाउल हक साहब ने बांधने की कोशिश की, जितना अरसा चल सका चले, आखिर में घुटने टेकने पड़ रहे थे कि जहाज़ पट गया है जी। तो इसी तरह मतलब भाई कई एक मिसालें हैं इसकी, वो दी जा सकती हैं। दूसरी बात कि एक बहुत बड़े चैम्पियन हैं जिनका नाम है शहबाज गिल साहब, वो अहद हाज़िर के अरस्तु बुकरात पता नहीं कौन कौन से हैं, अफलातून हैं बल्कि वो टीवी के ऊपर बैठकर जिस तरह की लैंग्वेज यूज़ करते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर आमना आमिर साहिबा जो सहाफ़ी हैं, उन्होंने बड़ा दो टोक अल्फाज में सुप्रीम कोर्ट के बाहर उनसे सवाल किया, अफलातून मतलब क्या नाम है, शहबाज गिल साहब से, कि जी के वो लैंग्वेज के मुतालिक उन्होंने कहा कि आप टीवी बैठ कर ये कहते हैं। तो बाकी और भी थोड़ा सा और भी सवाल का एक हिस्सा था, इसका जो उन्होंने जवाब दिया बड़ा वायरल हुआ है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि मतलब लेवल चेक करें आप अखलाकियात का, क्योंकि इमरान खान साहब तो कौम का, वैसे तो अंबिया कराम आते हैं ये टेक्निकली स्पीकिंग, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे इसलिए माबूस किया गया है ताकि तुम्हारे अखलाक अच्छे किए जाएं, या अखलाकियात की तामीर हो ना, किस्सा मुख्तसर। तो ये जो अंबिया का काम होता है, सुन्नत है अंबिया की, अंबिया से काम ये लिया जाता है कि कौम का अखलाक ठीक किया जाता है, अखलाकियात के मतलब जो मेयार हैं वो तब्दील होते हैं। तो खैर इमरान खान साहब कहते हैं मैं कोई आलू टमाटर प्याज का रेट पता करने नहीं आया, मैं अखलाक ठीक करने आया हूँ। तो इखलाक ठीक करना है, पहले तो अपनी ज़ुबान देख लें, फिर अपने हवारियों की ज़ुबान देख लें। कि वो नेशनल टीवी के ऊपर बैठ के गाली देते हैं और फिर उस गाली को जस्टिफाई भी करते हैं। वो क्या कहते हैं कि जी के अपना देखें कि वो अब मेरे पास वो अल्फाज नहीं है, मैं कि वो जो उन्होंने कहा कि जी के पंजाब में बेवा को ये कहा जाता है पैन, वो वैसे तो ज़ुबान का जो इर्तकाई अमल होता है कि ज़ुबान तब्दील हो जाती है, उसके मतलब तब्दील हो जाते हैं। तो जो उन्होंने बात कही, मैं वो अल्फाज नहीं दोहराना चाहता, वो पंजाब में अब बाकायदा गाली तस्वर किया जाता है। वो बेवा के लिए वो वाले अल्फाज नहीं होते, वो बाकायदा गाली है। ये जो है वो नसीमुल लुगात, ये जलाल सन्स वालों की है, मेरा ख्याल है, ये पता नहीं कि जलाल सन्स नहीं, वो फ़िरोज़ सन्स वालों की वो है। फिर रीख्ता की आप देख लें, ऑनलाइन डिक्शनरी पड़ी हुई है कि वहाँ पर ये बाकायदा मतलब एक गाली है, ठीक है जी। तो वो कह रहे हैं कि जी कि ये पंजाब में तो ये गाली नहीं होती, लेकिन कराची के दोस्त कहते हैं कि गाली है इस लफ्ज़ को। हालांकि ये पंजाब में भी इस लफ्ज़ को गाली ही सी ताबीर किया जाता है। और करैक्टरलेस, मतलब मैं इसके ऊपर ज़्यादा तशरीह नहीं इसकी करना चाहता, मुझे शर्म आ रही है यार ये उनके अल्फाज दोहराते हुए कि, लेकिन वो तो चूँकि कौम के अखलाक ठीक करने आए हैं तो लिहाजा वो सब कुछ कह सकते हैं। इसी तरह उन्होंने कहा कि जी के जो ब्रोकर होता है उसको दलाल कहते हैं। और जो उन्होंने नेशनल टीवी के ऊपर बैठ के जो कहा था, हालांकि जो वो जिसको वो जो कह रहे थे वो इंग्लिश में उसको कुछ और कहते हैं। तो वो उनको बुनियादी तौर पर कोई शर्म नहीं है और कोई लिहाज नहीं है। वो जिस अपने शर्त ये है कि बंदा सामने मुखालिफ होना चाहिए, उसको गंदी से गंदी ज़ुबान में उसको जवाब भी देंगे और उसको लक़ब भी देंगे, अलकाबात भी देंगे। और हमारे लिए क्या है, हमारे लिए है पीका ऑर्डिनेंस, यानी कि ये लोगों की इज़्ज़तें उछालते हैं, ये लोगों की तज़हीक करते हैं। तो ये इनके दौरे मयार हैं जो इनको इन हालों तक जिन्होंने पहुंचाया है। और वैसे मतलब ये कि बैठ के मेरा ख़्याल है कि वो कानून जो भी पीका शीका लगा है, अगर हुकूमत के वज़ीर आज़म से लेके और नीचे तक अगर वो नाफिज करना शुरू कर दिया जाए तो फिर इनमें से कोई भी बंदा बाहर आपको नज़र ना आए, सारे जेलों में नज़र आएंगे। बाकी रही बात, एक और ख़बर है कि जी के KPK में एक तहरीक अल्तवाए कार पेश की गई है कि जी के पाकिस्तान की जो फ़ौज है उसके ख़िलाफ़ जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर कैंपेन चल रही है। और फवाद चौधरी साहब जो आइंस्टाइन हैं, वो भी अपनी तर्ज के एक आइंस्टाइन है, जो आज जो राजा परवेज़ अशरफ साहब के कान में पता नहीं अपनी कौन सी सिफारिश कर रहे थे। हालांकि उनके बारे में राजा रियाज साहब कह रहे हैं कि वो मुझे भी कहते रहे हैं कि मेरी नून लीग में बात चलाओ,
تو اور پھر آج ان کا کوئی کلپ بھی شیئر ہو رہا تھا، سہیل وڑائچ صاحب نے ان سے گفتگو کی تھی، اس کلپ میں انہوں نے کہا کہ میں نظریاتی سیاستدان نہیں ہوں. انہوں نے پوچھا تھا کہ آپ کبھی کسی پارٹی میں کبھی کسی پارٹی میں ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں یہ پریکٹیکل بات ہے، اور میں نظریاتی سیاستدان نہیں ہوں، پالیٹکس تو ہوتی ہی پریکٹیکل ہی ہے، تو میں تو پریکٹیکل مطلب وہ کسی اور جگہ پر بھی جانے کی اس وقت سوچ رہے ہوں گے. وہ فرما رہے تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی کہ یہ نون لیگ والے ہیں، نون لیگ کی سوشل میڈیا ٹیم ہے، اچھا جو فوج کے خلاف جو ہے وہ اس وقت بد زبانی کر رہی ہے. پہلی بات یہ ہے کہ جو کنول شوذب صاحبہ ہیں کیا وہ نون لیگ کی ہیں؟ پہلا سوال تو یہ ہے. دوسری بات یہ، کیا عمران خان صاحب نے بھی نون لیگ جوائن کر لی ہوئی ہے، جنہوں نے بھرے جلسے میں کہا تھا کہ جی کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد سے یہ والا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور بڑی بڑی غلیظ جو ہے وہ گالم گلوچ بریگیڈ جو ہے وہ اس وقت پروپیگنڈا پاکستان کی فوج کے خلاف چلا رہی ہے. تو وہ کہتے ہیں یہ نون لیگ والے ہیں. فواد چوہی صاحب کہتے ہیں تو پائی حکومت میں آپ ہیں. ایف آئی اے نے کیا صرف انہی کو پکڑنا ہے جن کو عمران خان صاحب کے گھر والے کے اوپر کوئی کویسچن کریں، ان کے اہل خانہ کے اوپر کوئی سوال اٹھائیں، یا عمران خان صاحب کے اوپر کوئی بات کریں، یا ان کے خلاف جو ہے وہ تھوڑا سا ہارڈ سٹانس لیں؟ ایف آئی اے انہی کے لیے رہ گئی ہے. پائے نا آپ کی حکومت ہے، آپ وہ اکاؤنٹس جو ہیں وہ ان کو پکڑیں، سائبر کرائم پوری کی پوری مشینری ہے، پورے کا پورا ونگ ہے، اس کو لگائیں اس کام پہ پھر. لیکن وہ ظاہر ہے کہ وہ کیا وہ شعر ہے، وہ شعر میں بھول جاتا ہوں عین موقع کے اوپر، کہ وہ پتہ دیتے اگر ہم شریک جرم نہ ہوتے، تو بیسیکلی تو آپ شریک جرم ہیں، آپ کو سب ٹھکانوں کی خبر ہے. تو لہٰذا پیکا قانون بھی اور جو فوج کے خلاف پروپیگنڈا ہے، اس کے پیچھے پورا کا پورا ایک مائنڈ سیٹ ہے. وہ مائنڈ سیٹ ہے جو نون لیگ والے تہمی بدنام ہو گئی ہے، صحافی کچھ ایسے ہی بدنام ہے. میں نے پہلے بھی یہ والی گزارش کی تھی، عمران خان صاحب کی پاکستان کی فوج کے خلاف جو وہ لینگویج اور جو خیالات رکھتے ہیں اور جو وہ لینگویج یوز کرتے ہیں، آپ یوٹیوب پر جائیں سرچ کریں، آپ کو ایک سے ایک بڑھ کر نادر کلپ ملے گا جو کسی کی وہ مطلب جرنیلوں کے مطلب وہ پانی کی پتا پانی کیسے ہوتا ہے سے لے کے انہوں نے کتے رکھے ہوتے ہیں وہاں تک، جی کہ یہ صرف جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کوئی بندہ حکومت میں نہیں آ سکتا، وہاں تک آپ کو ہر طرح کا کلپ جو ہے وہ ملے گا. تو میں جو سو بات جہاں سے شروع کی تھی کہ آج عمران خان صاحب نے ایک مرتبہ پھر بڑے طریقے سے نام لیے بغیر جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو نشانہ بنایا ہے. پہلی دفعہ انہوں نے آؤٹ آف دا وے، آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ، سیاق و سباق سے ہٹ کر بات کوئی ہو رہی تھی تو ایویں میں آ گئے کہ حضرت عمر فاروق نے وہ حضرت خالد بن ولید کو معزول کر دیا تھا. 30 اکتوبر 2020 کو پہلی دفعہ انہوں نے یہ والی بات کہی. رحمۃ اللہ عالمین اتھارٹی وہ جو بھی اشرا رحمۃ اللہ عالمین منا رہے تھے وہاں پر جناح کنونشن سینٹر میں، پھر دوسری دفعہ اسی جگہ کے اوپر 1 سال بعد، یعنی کہ 10 اکتوبر 2021 کو یہی بات کی. اور آج کیا تاریخ ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بارے میں یہ باتیں کہی جا رہی ہیں کہ وہ نیوکلیر آپشن یوز کر سکتے ہیں. اور ہم نہیں کہہ رہے، مخدوم شہاب صاحب جیسے جو ان کے پروردہ ہیں اور پھر وہ فائٹر ہے، وہ فلاں ہیں، وہ فلاں ہیں، وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں ان کے بارے میں، اور وہ ڈرا دھمکا رہے ہیں. جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو میں کہوں گا کہ جی کہ وہ آپ کو ہٹا سکتے ہیں، فائر کر سکتے ہیں، اور پھر نام بھی آ رہے ہیں کہ جی کہ کس کو لگایا جا سکتا ہے اس کی جگہ کے اوپر. تو عمران خان صاحب نے آج ایک بار پھر نام لیے بغیر جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو تڑی کرا دی ہے. سادہ الفاظ میں اگر یہ والی بات کہے، دھمکا دیا ہے، تڑی کرا دی ہے. اور وہ کیا تھا کہ پمس جو ہاسپٹل ہے اس کی نئی ایمرجنسی کا افتتاح تھا، وہاں پر بات کرتے کرتے کہ جی کام ٹھیک ہونے چاہیے. دیکھیں کہ میرٹ کوئی چیز نہیں ہوتی. میرٹ کیا ہوتا ہے؟ نہیں سوری معافی چاہتا ہوں کہ میرٹ پہ کام تقرریاں اپائنٹمنٹس ہونی چاہیے. اگر کوئی جو سینئر ترین آدمی ہے وہ چیف ایگزیکٹو بننے کے قابل نہیں ہے، یعنی کہ ادارہ چلانے کے قابل نہیں ہے، تو جونیئر کو میرٹ پر لگا دیں. یہ کہانی ہے. اب اس کا مطلب کیا نکلتا ہے ان حالات میں جب آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ پینڈنگ ہے، اس کے اوپر کاؤنٹنگ ہونی ہے. آپ کو آپ کے اتحادی جو ہیں، جو پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں جن کا خیال ہے کہ ان کے بغیر وہ سانس بھی نہیں لے سکتے ہیں جی، میں نے وہ واقعات آپ کو بتائے ہیں جنرل پرویز مشرف کے دور میں کس طرح کر کے کاف لیگ کے اوسان خطا ہوتے تھے جب ایک میجر لیول کا افسر ان کے پاس چلا جایا کرتا تھا. اور پھر ایم کیو ایم کیا ہے، باپ پارٹی کیا ہے. تو ان حالات میں جب وہ ان سے اپنا رخ موڑ چکے ہیں، یا کہہ لیں کہ انہوں نے آنکھیں ماتھے پر رکھ لی ہیں،
تو تب سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ برے حالاتوں میں ہیں اور ان کے اپنے لوگ ان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ یہ، اور پھر مریم صاحبہ نے جو یہ والی بات کہی آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کہ ایک کسی کے نیوٹرل ہو جانے سے عمران خان صاحب کی پارٹی کا شیرازہ بکھر کے رہ گیا ہے، اور یہ کس طرح کی پارٹی ہے، انہوں نے خیر جو کہنا تھا وہ انہوں نے کہا، لیکن سوال یہی ہے کہ ان حالات میں جب کسی نے غیر جانبداری کا اعلان کیا تو ان حالات میں جب آپ کے ساتھ سب بے رخی اختیار کر رہے ہیں اور آپ کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ جی کہ سینئر کوئی ضروری ہوتا ہے، جو چیف ایگزیکٹو اگر وہ ہونا چاہیے جو میرٹ پر ہو، جو ادارے کو چلا سکتا ہو، تو سو لوگ جو ہیں وہ اسی طرف اس کو تعبیر کریں گے جس طرف آپ انڈائریکٹ یا اپنی جو نجی محفلوں میں بیٹھ کے یا پھر کم از کم ان کے سامنے بیٹھ کے یہ باتیں کرتے ہیں جن کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ رات کو جا کے رپورٹ جنرل قمرجیت باجوہ صاحب کو دیتے ہیں۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ وہ نہیں ہوتا آئی بلنک آئی کہ پہلے آنکھ جو جھپکے گا دوسرا اس پر حملہ کر دے گا، یا کہ پہلی جو ہے نا وہ حملہ جو ہے وہ دوسری طرف سے ہو۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی اس وقت شدید خواہش ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی اس طرح کا کام ہو کہ وہ کوئی دستوری کام نہ ہو بلکہ کچھ اور ہو۔ دیکھیں یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ ایک خالصتاً دستوری معاملہ ہے اور پارلیمنٹ کے اندر سے ہو رہا ہے۔ پہلے تو دیکھیں نا عدالتوں کے ذریعے معاملات ہوتے رہے، بھٹو صاحب ہوں، بے نظیر صاحبہ ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں۔ نواز شریف صاحب کے خلاف تو ڈائریکٹ ایکشن ہو گیا تھا، لیکن میں تیسرا جو ان کا اقتدار تھا اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں کہ وہ اس دفعہ گھر سے مارا جا رہا ہے۔ اس دفعہ الزام کسی پر نہیں دیا جا سکتا، دینے پہ ہیں تو پھر کسی پہ بھی آپ جو ہے ملبہ ڈال دیں، لیکن اس دفعہ ایک خالصتاً ایک جو ہے وہ سیاستدانوں کی لڑائی سیاست کے گھر سے، پارلیمنٹ وہی ہے نا جی، پارلیمنٹ کے اندر سے وزیر اعظم ہاؤس یا وزیر اعظم صاحب کو تبدیل کرنے کی بات ہو رہی ہے، تو مطلب یہ کہ بڑی اچھی موو ہے جس نے بھی کی ہے۔ مطلب ہم کہتے ہیں اپوزیشن نے کی ہے، میں کہتا ہوں اپوزیشن کو بھی چھوڑ دیں، عمران خان صاحب کے بقول انہوں نے کی ہے، جنہوں نے کی ہے تو بھی بڑی سمارٹ موو ہے کہ ہم اپنے سر پر کیوں الزام لیں۔ کوئی ثابت کرے کہ کوئی فون آیا، کوئی ثابت کرے کہ جناب کہ ہم نے کسی کو بلا کے ڈرایا دھمکایا ہے، ہم نے تو بس میسج دیا ہے کہ ہم ایک سائڈ پہ، ہم دیوار کے ساتھ نہیں، ہم نکرے لگ گئے ہیں۔ تو لہٰذا ایک سمارٹ موو ہے، اور اس سمارٹ موو میں عمران خان صاحب بنیادی طور پر چاہتے ہیں کہ ایمے نہیں، میرے خلاف جو ہے پیچھے وہ کھل کر سامنے آئے اور وہ مجھ پر حملہ کرے۔ لیکن عمران خان صاحب کو پتہ یہ ہونا چاہیے کہ کہنے کی باتیں اور ہوتی ہیں اور کرنے کی باتیں اور ہوتی ہیں۔ جب اس طرح کا کوئی ڈرونا خواب شکل بدل کے نا تعبیر کی سامنے آ جائے تو پھر جو ہے وہ پتا پانی نہیں ہوتا، پھر پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہو جاتا ہے۔ تو عمران خان صاحب سے تو 4 دن جو ہے وہ جیل نہیں کاٹی گئی تھی، تو یہ تو بڑے جگرے کے کام ہوتے ہیں اس طرح کی خواہش کرنا۔ یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، تو عمران خان صاحب آسان جی گل سمجھ رہے ہیں کہ ڈائریکٹ آئے میرے خلاف جنہیں آنا، تو اس لیے وہ انسٹیگیٹ کر رہے ہیں، وہ بھڑکا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بھڑکاؤں اور کوئی غصے میں آ کے تیش میں آ کے کوئی اقدام اس طرح کا کرے کہ لوگ کل کو کہیں کہ عمران خان بہت مظلوم تھا۔ تو میرا خیال ہے یہ عمران خان صاحب کی یہ خواہش پوری نہیں ہوگی، اور وہ جتنی مرضی دھمکیاں دے لیں، وہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی میچورٹی کے ساتھ ڈیل کی جاتی ہیں، خصوصاً جن کا ان کے ساتھ پالا پڑا ہوا ہے یا ان کا جن کے ساتھ پالا پڑا ہوا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔